Assalamu alaikum and welcome. Welcome to another program in the series of Debate with me, Mehreen Khan. इस शो में स्टूडेंट्स को मौका मिलता है नामवर शख्सियात के साथ डिबेट करने का, और इस हफ्ते जो हमने मौजू चुना है वो ऐसा है जिसने डोमेस्टिक और इंटरनेशनल हेडलाइंस को डोमिनेट किया है. It's a very controversial issue which has split civil society, public opinion and politicians alike. The Nizam-e-Adl Regulation 2009. क्या ये एक हुकूमत के अंदर हुकूमत बना रहा है और फ़िरक़ावारियत को और जन्म देगा, या फिर ये एक वाहिद तरीक़ा था अमन लाने के लिए पाकिस्तान में और ख़ास तौर से NWFP में? इन सब सवालात का यकीनन हमें जवाब मिलेगा इस डिबेट में. इस मोशन के तहत कि मौजूदा निज़ाम-ए-अदल पाकिस्तान के लिए अमन का बायस है. That's the resolution for today's debate, and let's meet our speakers. It's a great pleasure to welcome first of all मोहम्मद इजाज़ुल हक, जो इस करारदाद के फेवर में बात करेंगे. आप पाकिस्तान मुस्लिम लीग के मेंबर हैं और साबिक़ वज़ीर बराए मजहबी उमूर भी रह चुके हैं, और इनके साथ स्टूडेंट्स को रिप्रेजेंट कर रहे हैं ज़ीशान इकबाल, जो एक बेहतरीन मुक़र्रर हैं और आजकल दादाबॉय यूनिवर्सिटी से मुंसलिक हैं. On the other hand, we have the red team, जो इस करारदाद के अगेंस्ट बात करेंगे, जिसमें है सैयद हैदर अब्बास रिजवी. ही इज़ अ मेंबर ऑफ द नेशनल असेंबली MQM की जानिब से, और उनको सपोर्ट कर रही हैं सैयदा रूहा नकवी, जो लॉ स्टूडेंट हैं और एक बहुत ही अच्छी डिबेटर हैं अपनी यूनिवर्सिटी में. ज़ीशान, आप डिबेट का आगाज़ करेंगे. यू हैव 3 minutes. 2 मिनट के बाद मैं बज़र एक दफ़ा साउंड करूँगी और एंड में 2 दफ़ा, ताकि आपको पता चल जाए कि यू शुड एंड योर स्पीच. सो ज़ीशान, प्लीज़ टेक इट अवे. जनाब वाला, तारीख़ का एक और स्या बाब ख़त्म हो गया. खून की होली खेलना बंद हो गई, और इसकी वजह यकीनन वो समझौता है जिसे निज़ाम अदल कहते हैं. यकीनन कुछ नादान दोस्त ये कह रहे होंगे कि समझौता ख़त्म हो जाना चाहिए, ये दोबारा से जंग शुरू कर देनी चाहिए. लेकिन मैं उनको बताता चलूँ कि जंग तो खुद ही एक मसला है. जंग क्या मसलों का हल देगी? आग और खून आज बख्शेगी तो भूख और एहतियाज कल देगी. और इसलिए मैं ये बात कहने में हक बजानिब हूँ कि मौजूदा निज़ाम अदल पाकिस्तान में अमन का बाइस है. Thank you, Zishan, बहुत ही passionately, and that was a great fiery speech. But देखते हैं कि रूहा इसका मुकाबला कैसे करती हैं. रूहा, आपके पास भी 3 मिनट हैं, and your time starts now. हम अपने अहद की सच्चाइयों के कातिल हैं, ये एतराफ़ ही कर लें तो मोतबर ठहरें. सदर मोहतरमा, सवाल ये पैदा होता है कि ये किसका निज़ाम अदल है? क्या ये निज़ाम अदल हरी पगड़ी वालों का है, सफ़ेद पगड़ी वालों का है, कत्थई पगड़ी वालों का है, ब्राउन पगड़ी वालों का है, हाथ नाव पर रखकर नमाज पढ़ने वालों का है, या हाथ सीने पर रखकर नमाज पढ़ने वालों का है, या हाथ छोड़कर नमाज पढ़ने वालों का है? क्या पंजाब में, सिंध में, बलूचिस्तान में और ख़ुद पूरे सरहद में इसको माना जाता है? क्या पंजाब पाकिस्तान के तमाम मसालिक इसको तस्लीम करते हैं? और सदर मोहतरमा, सवाल ये भी पैदा होता है कि ये मौजूदा निज़ाम अदल क्या है? क्या मौलाना सूफी मोहम्मद से पहले का निज़ाम अदल कुछ और आज का कुछ और है? क्या अरब का इस्लाम कुछ और इराक का कुछ और है? क्या अमेरिका का इस्लाम कुछ और पाकिस्तान का कुछ और है, बल्कि मालाकंड का कुछ और है? इजाज़ साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस. आप कॉन्फिडेंट हैं कि आप एक स्ट्रॉन्ग केस पेश कर सकते हैं इसके लिए? कोशिश करेंगे. ज़ीशान ने बड़ी अच्छी स्टार्ट दी है आपको. बहुत अच्छी स्टार्ट दी है ज़ीशान ने, और जवाब भी बहुत अच्छा दिया रूहा ने. बिल्कुल. सबसे पहली बात तो ये है कि आज से नहीं, पाकिस्तान बनने से पहले से ट्राइबल एरियाज़ के अंदर और इन स्टेट्स के अंदर जो स्वात जिसका एक हिस्सा था, और मालाकंड का कुछ हिस्सा भी उसके अंदर आता है, यहाँ पे यही कानून था. ये कोई नई चीज़ नहीं है जो आसमान से उतर कर आ रही है. यही जरगे थे, सिस्टम था, यही कानून थे, यही काजी थे, जल्द फैसले होते थे, इंसाफ दिया जाता था. फिर 1969 में याह्या खान के ज़माने में उन्होंने इसको पाकिस्तान का हिस्सा बना दिया और स्टेट ख़त्म कर दिया. वहाँ के जो प्रिंस थे उनको ख़त्म कर दिया और अपना निज़ाम लाने की कोशिश की. लोगों ने बर्दाश्त किया. वही हुआ कि पहले उन्हें इंसाफ जो है वो हफ्तों और महीने में मिल जाता था. फिर वही हुआ कि इस पाकिस्तानी निज़ाम के तहत आ गए, और इंसाफ यहाँ जो है लोग दर बदर की ठोकरें खाते हैं. गरीब आदमी को इंसाफ नहीं मिलता. लाखों करोड़ों रुपए आपको चाहिए अपने वकील करने के लिए. अब तो ये कहते हैं कि वकील नहीं, आप जज ही कर लें तो बेहतर है. लोग अपनी आवाज़ उठा रहे हैं गुर्बत के ख़िलाफ़, महंगाई के ख़िलाफ़, बेरोज़गारी के ख़िलाफ़, इंसाफ के ख़िलाफ़. वो लोग कह रहे हैं कि जी हमें वो इंसाफ दें जो हमें पहले मिलता था, जहाँ 4 माह में हमारे केसेस का फ़ैसला हो जाता था, जो सिविल केसेस होते थे, और 6 माह में हमारे क्रिमिनल केसेस का फ़ैसला हो जाता था. आज एक जनरेशन कोर्ट में जाती है
اور اس کی تیسری جنریشن جو آئے گی وہ جا کر کہیں فیصلے لیتی ہے. بہت بہت شکریہ آپ کا اعجاز الحق صاحب. اینڈ ناؤ لیٹس ٹرن ٹو دا ریڈ ٹیم جو اس قرارداد کے اگینسٹ اپنی سپیچ کریں گے, اور وہ ہیں سید حیدر عباس رضوی. میں بہت شکر گزار ہوں اعجاز الحق صاحب کا کہ انہوں نے وضاحت فرمائی کہ اس نظام سے پہلے یہاں پر قبائلی نظام رائج تھا اور قبائل اسی طریقے سے فیصلے کیا کرتے تھے. ہماری لڑائی ہی یہ ہے اعجاز الحق صاحب کہ ہم پاکستان کو آگے لے جانا چاہتے ہیں, آپ پاکستان کو پیچھے لے جانا چاہتے ہیں, دھکیلنا چاہتے ہیں آپ پاکستان کو قبائلی نظام میں. آپ پاکستان پر اسلامی طرز, قبائلی طرز کا اسلام نافذ کرنا چاہتے ہیں. قبائلی طرز کے اسلام میں جرگے جو فیصلے کرتے ہیں, 70 سال کے بوڑھے آدمی سے 6 سال کی بچی کی شادی کی جاتی ہے. آپ کے نظام میں آپ کے ہاں ونی کیا جاتا ہے, آپ کے ہاں کاروکاری کیا جاتا ہے. نہیں مانتے ہم اس ظلم کے نظام کو. Now it's the turn for the audience. ہمارے یہاں لائیو اسٹوڈیو آڈینس ہے اور وہ اپنے کوسچنز پیش کریں گے ان دو ٹیمز کے لیے. So let's take the first question. Who would like to ask the first question? جی میرا سوال محترم اعجاز الحق صاحب سے. جب پاکستان میں 1973 کے آئین کی شکل میں نظام عدل موجود ہے تو بجائے اس کے کہ اس کی خامیوں کو دور کیا جائے آپ نئے نظام کی حمایت کر رہے ہیں, کیوں؟ بہت اچھی بات کی آپ نے. یہی سوال ہے ساری قوم کا. 16 کروڑ عوام یہی سوال پوچھ رہے ہیں کہ کیا 73 کے آئین کے تحت جو انصاف تھا وہ آپ کو مل رہا ہے؟ کیا آپ کے بچوں کو سکول مل رہے ہیں؟ آج چیف منسٹر سندھ کی سٹیٹمنٹ میں پڑھ کے آیا ہوں کہ میری صرف کانسٹیچوئنسی میں 7000 سکول ہیں جن کی چھتیں نہیں ہیں. 60% سکول پاکستان میں ایسے ہیں لڑکے اور لڑکیوں کے سکول ہیں تو جن کے ٹوائلٹ نہیں تباہ تو نہیں کیے جا رہے. آپ جس قرارداد کے فیور میں بات کر رہے ہیں وہ تو یہی کہہ رہی ہے کہ نظام عدل جو ہے وہ امن کا باعث ہوگی. آپ وہ اگر مذاکرات کریں گے تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ڈرون حملے جاری بھی نہ ہو, مذاکرات بھی کریں. ڈرون حملے کی بات کرتے ہیں, صوفی محمد صاحب یہ کہتے ہیں کہ ہم القاعدہ اور طالبان کے لوگوں کو ویلکم کہتے ہیں. صوفی محمد صاحب پریس کانفرنس میں یہ کہتے ہیں کہ ہم القاعدہ اور طالبان اور غیر ریاستی عناصر جن کا پاکستان کے ساتھ تعلق نہیں ہے ان کو پاکستان میں ویلکم کہتے ہیں. آپ اس نظام عدل کی حمایت کرتے ہیں جو پاکستان میں مصیبت لانے کی ذمہ داری بنتے ہیں. ایک منٹ, جہاں پر بھی لوگ ان چیزوں کو ہائی جیک کریں گے, جیسے ہماری پولیٹیکل پارٹیز نے لائرز کی موومنٹ کو ہائی جیک کر لیا اور بحال ہو گئے, حکومتیں بحال ہو گئیں. پاپولر موومنٹ تھی, غریب پس رہا ہے, انصاف مل نہیں رہا. دیکھیں ہم نے 62 سال کے اندر وہ جو گیپ ہے اتنا بڑھا دیا امیر اور غریب کا کہ مڈل کلاس ہماری بالکل وائپ آؤٹ ہو گئی. اب اسلامی جمہوریہ پاکستان کا نظام کوئی کرکٹ میچ نہیں ہے کہ اگر بیٹنگ اچھی ہو رہی ہے تو بالر چینج کرتے رہو. اگر جمہوریت ناکام ہو گئی ہے تو موجودہ نظام عدل لے آؤ. آپ 1973 کے آئین کی امپلیمنٹیشن کی بات کریں, آپ بات کریں, آپ جنگ لڑیں, آپ جنگ لڑیں کہ 1973 کا آئین اپنی اصل صورت میں برقرار ہو جائے. آپ یہ بات اسی آئین کے تحت اندرون سندھ میں عورتوں کو کتوں کے آگے ڈال دیا جاتا ہے. اسی قانون کے تحت آپ کا بلاٹکار پھر رہا ہوتا ہے. آپ بھی کرتے ہیں, ہم بھی کرتے ہیں. اس آئین میں کہاں لکھا ہے کہ عورتوں کو جو ہے کتوں کے آگے ڈال دیا جائے؟ وہ قبائلی اور جرگوں کی روایت. اندرون سندھ میں ہوا تھا, قبائل میں نہیں ہوا تھا. جس کو آپ نفاذ عدل کہتے ہیں وہ قبائلی اور جرگوں کا اچھا یہاں پہ ذیشان میرا نظام چلتا ہے. So you have to defer to the chair. بہت شکریہ چاروں سپیکرز کا اور دونوں ٹیمز کا. اب وقت آیا ہے کہ ہم اپنی آڈینس سے پوچھتے ہیں کہ کس کے موقف نے انہیں زیادہ متاثر کیا ہے. لیٹس ٹیک another audience vote. آڈینس اگر آپ اس قرارداد کے فیور میں ہیں تو آپ گرین کارڈ اٹھائیں گے, یعنی اگر آپ سمجھتے ہیں کہ موجودہ نظام عدل پاکستان میں امن کا باعث ہے. اگر آپ اس سے اختلاف کرتے ہیں تو آپ ریڈ کارڈ اٹھائیں گے. Get ready? Audience vote now. Red wins, red wins. 70-30. Congratulations, Red Team. قرارداد آج کی overturn ہو گئی ہے by a majority. I'd like to thank all the speakers, Ijaz ul-Haq Saab, Zishan Iqbal, Sayyid Haider Abbas Rizvi and Ruha. They did a wonderful job اور یقیناً ناظرین آپ کو بھی یہ ڈیبیٹ بہت پسند آئی ہوگی.